अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है और पाकिस्तान में ऑडियो लीक्स का मामला बहुत आगे बढ़ चुका है। बिल आखिर वो दिन भी आ गया कि जिसका हर शहरी को इंतजार भी था और सियासतदानों को भी था शायद इंतजार, क्योंकि हैकर ने जो इन सब ऑडियो लीक स्कैंडल के पीछे है उसने ऐलान किया था कि बहुत जल्द सारी की सारी ऑडियोज हैं और वो मंजर आम पे लेके आएगा, और उसने वादा किया था कि इसमें बहुत कुछ होगा। इसमें नून लीग की ऑडियोज भी हैं, इसमें तहरीक इंसाफ के लोगों की ऑडियोज भी हैं और इसमें मजीद भी कुछ ऑडियोज हो सकती हैं। वो क्या हो सकती हैं ये तो वही बता सकता है जिसने ये ऑडियो सुनी हो। बहरहाल तहरीक इंसाफ के अरकान जो वो बड़ी बेसब्री से इंतजार कर रहे थे कि नून लीग की ऑडियोज लीक होने वाली हैं, लेकिन हैकर ने एक सरप्राइज दिया और नून लीग की जगह तहरीक इंसाफ की अपनी एक ऑडियो लीक होगी। वो कहते हैं ना कि दूसरे दुश्मन मरे खुशी ना करियो, सज्जन भी मर जाते ने, तो वही हुआ इनके साथ। अब ये वाली ऑडियो दरअसल पिछली ऑडियो का ही पार्ट 2 है जो उसने रिलीज की है, जो साइफर या खत के मुतालिक है जो इमरान खान ने इस्तेमाल किया। उसको बाद में साजिश से मिलाया गया, लोगों के जज्बात के साथ बेइंतहा तौर पे उसके साथ खेला गया, अमेरिकन नफरत जो है उसको उजागर किया गया यहाँ पे। और इस ऑडियो का अगर हम जायजा लें इस लीक के हिसाब से तो इसमें 4 अफराद शामिल हैं। असद उमर है, आजम खान है, इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी। ये चारों के इर्द गिर्द ये ऑडियो लीक घूमती है। इस ऑडियो में वाज़ेह तौर पर सुना जा सकता है कि इमरान खान एक मीटिंग बुलाने का कह रहे हैं और इसके अलावा यह भी कहा जा रहा है कि इस मीटिंग के मिनट्स अपनी मर्जी के मुताबिक बनाए जाएं। असद उमर जब कहते हैं ना कि खान साहब ये तो मीटिंग का ट्रांसक्रिप्ट है, खत नहीं है, यानी वो जो साइफर है उसके मुतालिक वो कह रहे हैं, तो खान साहब कहते हैं कि लोगों को अगर ये बताएंगे कि ये मीटिंग का स्क्रिप्ट है तो वो नहीं मानेंगे। यानी आप अंदाजा लगाएं कि इनके नजदीक लोग जाहिल हैं या ट्रांसक्रिप्ट है तो वो नहीं मानेंगे। तो यानी इनका आप अंदाजा लगाएं कि इनके नजदीक लोग टोटल जाहिल है, गामड़ है, कि जिनको जो भी कहो वो उनको मजीद पागल बनाते रहेंगे। और बाय द वे बज़ाहिर तो ये लग रहा है कि इस बात पे कामयाब भी हो रही है। इसके अलावा एक बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है, वही है कि हैकर ने अपने सोशल मीडिया पे ये ऐलान किया कि बहुत जल्द एक अहम शख्सियत की ऑडियो लीक करने वाला है। इस ऑडियो का भी सबको बेचैनी से इंतजार है। तहरीक इंसाफ की कौन कौन सी ऑडियोज मजीद आ सकती हैं, इसके अलावा तहरीक इंसाफ के लोग कैसे ऑडियो लीक से बेशर्मी से सफाइयां देते रहेंगे जैसे इमरान ने जलसे में दी। लेकिन इमरान खान ने इस खत या ट्रांसक्रिप्ट की कॉपी कहां छुपा दी। उसके अलावा इस्लामाबाद पे चढ़ाई करने की भी डेडलाइन बिल आखिर आ गई है कि जी हम अब इस्लामाबाद पे चढ़ाई करनी है, और इस सब पे आज की मैं वीडियो में बात करूंगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लें, बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कर लें और इसको शेयर किया करें वीडियोस को, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को इसका पता चले। ऑडियो लीक करने वाले हैकर ने जुमे के रोज का तयन किया था और यह कहा था कि जुमे के रोज सारी ऑडियोस लीक कर दूंगा मैं। और इसके अलावा अगर आप उसकी ट्विटर प्रोफाइल पर जाएं तो आपको इसके बायो में, जहां इंसान अपनी सारी डिटेल्स ऐड करता है ना जी, वो क्या करता है, कहाँ रहता है, क्या करता है, कहाँ रहता है, ये सारी तफसील मौजूद होती है। वहां ऐसा लिखा है कि ये अकाउंट 30 सितंबर के रोज डिलीट कर दिया जाएगा। लेकिन अभी तक तो एक ही ऑडियो आई है और वो अभी तक ट्विटर अकाउंट भी डिलीट नहीं हुआ, तो इसका मतलब है कि पिक्चर तो अभी बाकी है यार, और मजीद ऑडियोज का आना कोई इसको खारिजुल इम्कान नहीं कह सकते। 12 लगा पे अभी तक इसके साथ किसी किस्म के मुज़ाकरात भी कामयाब नहीं हुए हुकूमती सतह पे, या बज़ाहिर जो तारिक फातमी साहब का नाम आ रहा था कि नवाज शरीफ के बिहाफ पे वो कर रहे हैं ऐसी मुलाकातें, मुज़ाकरात चल रहे हैं। खुद उसने अपने ट्विटर की जो टाइमलाइन है उसके ऊपर उसने अपनी बताई भी है कि लोग उसको कैसे अप्रोच कर रहे हैं और कैसे उनसे बात हो रही है। इमरान खान की ऑडियो का पार्ट 2 तो आ गया, लेकिन अभी भी एक पार्ट रहता है और हो सकता है कि वो भी जरा जल्दी मंजर आम पे आ जाए, जो कि तहरीक इंसाफ के लिए मजीद खतरनाक साबित हो सकता है। पिछली ऑडियो में तो सिर्फ अमरीकी साजिश का बयानिया बेनकाब हुआ ना कि जनाब अमरीका की साजिश कोई नहीं, ये खुद क्रिएट की गई, घड़ा गया, आजम खान ने, इमरान खान ने मास्टरमाइंड किया, शाह महमूद और असद उमर को इसमें शामिल किया। आने वाली ऑडियोज में कहा जा रहा है कि ऐसा हो सकता है जिसे इदारों को बदनाम करने के लिए जो साजिश रचाई गई है, जैसे शहबाज गिल के जरिए और पूरी सोशल मीडिया टीम के जरिए एक मुहिम चलाई गई, वो शायद बेनकाब हो जाए। तो अगर तहरीक इंसाफ की बौखलाहट देखें तो ये लगता है कि ऐसा कुछ हो रहा है और ये लगता है कि ये जो मुहिम एक चलाई गई वो ही ना बेनकाब हो जाए।
اور تحریک انصاف کی بوکھلاہٹ کی وجہ بھی یہ، اسی لیے آج کل عدالتوں کے چکر لگ رہے ہیں، کالی اینک پہن کے چلے جاتے ہیں، جسٹس زیبا کو بتا دو بھائی اگر میری بات بری لگی ہے تو میں معذرت کرتا ہوں، کیا کرتا ہوں۔ آج جس جج کو دھمکیاں دی گئیں، سنگین نتائج کے لیے ڈرایا گیا، اسی جج کی عدالت میں پیش ہو کے معافیا مانگی جا رہی ہے۔ ایک ڈرامہ ہو رہا ہے نا، ایک سرکس چل رہا ہے۔ اس کے علاوہ جو پرانی آڈیو تحریک انصاف کی لیک ہوئی، اس کے بعد تحریک انصاف کے کچھ لوگوں نے ڈٹائی سے ایک نیا بیان بنانے کی کوشش کی، اور وہ بیانیہ یہ تھا کہ عمران خان کو سائفر کے بارے میں اطلاع ہی نہیں تھی، عمران خان سے سائفر کے بارے میں معلومات چھپائی گئی۔ عمران خان خود اس معاملے پہ بہت دفعہ بول چکے ہیں، ابھی جی سی یونیورسٹی گئے تو انہوں نے بچوں کے سامنے یہی بیانیہ بنانے کی کوشش کی۔ اسی طرح کل ایک اور کالج میں جا رہے تھے، وہاں بھی انہوں نے یہی کوشش کی، اور اب انہوں نے سوچ لیا کہ یوتھ کو اپروچ کر کے ڈائریکٹلی کالجز میں جا کے وہ یہ جو معصوم ذہن ہے ان کو خراب کریں گے، پراگندہ کریں گے اور ان کو موڑیں گے اپنی طرف۔ لیکن اب اس بیانیے کی ہوا نکل چکی ہے۔ اب اسد عمر نے واضح کہہ دیا کہ مارچ کو تو خود انہیں سائفر کا علم ہو چکا تھا، تو عمران خان ممکنہ طور پہ 9 مارچ کو ہی یا 10 مارچ کو ان کو آگاہ کر دیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا ہم سب کو سائبر کا متن پڑھ کے سنایا گیا، شاہ محمود قریشی تو پہلے ہی کہہ چکے کہ عمران خان کو سائفر کے بارے میں فوری طور پہ بتا دیا گیا تھا۔ تو اب دوسری ذرا لیک ہونے والی آڈیو کو دوبارہ سے سنیں تو یہ بیانیہ دم توڑ دیتا ہے، کیونکہ اس میں تو واضح طور پہ سنا جا سکتا ہے کہ اگر 8 کو سائفر آیا ہے تو 9 مارچ کے بارے میں اس کی خبر سب کو مل گئی تھی، اور اس پہ عمران خان نے میٹنگ بھی کر لی تھی۔ لیکن واضح ثبوتوں کے باوجود اداروں کو بدنام کرنے کی کوشش پوری کی جا رہی ہے۔ عمران خان جو لوگوں کو بہادری کی مثالیں دیتے ہیں، انہیں کہتے ہیں کہ اگر کوئی تم دھمکی دے تو تم آگے سے اس کو جواباً دھمکی دے دو۔ اس آڈیو میں سنا جا سکتا ہے وہ کتنے بہادر ہیں، کتنے دلیر ہیں۔ اعظم خان اور دوسرے لوگوں کو کیا کہہ رہے ہیں کہ مہربانی کرنا، پلیز امریکہ کا نام نہ کسی کے سامنے لینا، یہ غلطی بھی نہ کرنا کہ امریکہ کا نام نہ لینا ہے، کہ اس کے باوجود لوگوں کو حقیقت سمجھ نہیں آ رہی۔ انہیں جو کچھ جی میں آئے وہ اپنی جانب گھڑ کر بیچا جا رہا ہے، ان کو چونا لگ رہا ہے۔ کل ایک اور بڑی خبر سامنے آ گئی ہے کہ جو اعظم خان کے پاس سائفر کی کاپی تھی وہ وزیر اعظم ہاؤس سے غائب ہے۔ کمال نہیں ہے؟ تو شبہ کر رہے ہیں لوگ کہ تحریک انصاف کے لوگوں نے وہ کاپی غائب کی۔ اس میں شبے کی کیا بات ہے؟ یہ تو 100% یقین سے کوئی بھی بیوقوف بھی بات کر سکتا ہے کہ یہ کسی نے غائب نہیں کی سوائے تحریک انصاف۔ اگر ایسا ہے تو یہ ملک کی سلامتی کے لیے بڑے خطرے کی بات ہے، کیونکہ اس طرح دفتر خارجہ کے خطوط غائب ہوتے رہے، میٹنگ کے منٹس باہر آتے رہے، سفارتی محاذ پہ تمہیں بڑی شدید ناکامی ہو جائے گی۔ کوئی ملک ہم پہ اعتبار نہیں کرے گا، پاکستان کی جو صحاق بحال کرنے کی کوشش ہے اس کو پھر ایک مزید دھچکا لگ سکتا ہے۔ عمران خان کا تو بس کام ہی یہ ہے کہ بس کسی بھی طرح ایک ہاتھ اپنے سر پہ رکھا جائے اور اس کے لیے چاہے جس مرضی کی قربانی دینی پڑے وہ دے دی جائے۔ اسی لیے کوئی چیز مانی نہیں رکھتی، نہ لوگ، نہ اس ملک کا وقار، نہ قدریں۔ وہ کل بھی لوگوں کو بیوقوف بنا رہا تھا اور آج بھی لوگوں کو بیوقوف بنا رہا ہے۔ اب ایک نیا پتہ یعنی لانگ مارچ کا کھیلا جا رہا ہے۔ 7 اکتوبر کی ڈیڈ لائن دے دی گئی ہے اور اسی ہفتے اسلام آباد میں چڑھائی کرنے کا بھی ارادہ ہے موصوف کا۔ سارے انتظامات بھی ہو گئے، سب کو خبردار بھی کر دیا، احکامات جاری کر دیے گئے کہ سارے پوری طاقت سے اسلام آباد کی طرف آئیں۔ ایک بار پھر لوگوں کو آگے کیا جائے گا، انہیں قربانی کا بکرا بنایا جائے گا، ایک نیا بیانیہ تشکیل دیا جائے گا، جیسے روس کے ساتھ تیل پر معاملے پر کیا گیا۔ دمال ڈالی گئی تھی نا باقاعدہ کہ جی ہمارا تو رشیا کے ساتھ ڈیل ہو گئی ہے تیل کے اوپر اور 20% تیل سستا میں مل سکتا تھا، لیکن امپورٹڈ حکومت نے ساری گیم خراب کر دی۔ جب حقیقت سامنے آئی تو پتا چلا نہ معاہدہ تھا، نہ بات تھی، نہ کچھ تھا۔ ہوا میں اپنا گڈی اڑا کے اس کو وہیں سے ہاتھوں سے اس کی ڈور توڑ دی اور رسمی سی گفتگو کو اتنا بڑھا چڑھا کے پیش کیا گیا۔ اس کے بعد کل آپ دیکھیں کہ ایبسولوٹلی ناٹ والا بیانیہ بھی دم توڑ گیا کہ امریکن ایمبیسڈر نے خود کہہ دیا کہ پاکستان اور امریکہ میں کوئی ہوائی اڈے دینے پہ نہ بات ہوئی، نہ اس پہ کوئی صلاح مشورہ ہوا، نہ اس میں کوئی پیش رفت ہوئی۔ لیکن ہمارے امیر المومنین نے تو انٹرویو میں کہہ دیا تھا اور پھر لوگوں نے دھڑا دھڑ اس بیانیے کو خرید لیا۔ اب آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ عمران خان نے اس خط کو امریکی سازش ثابت کرنے کے لیے 113 کے قریب تقریریں اور قوم سے خطاب کر ڈالی ہے، اور اس میں 500 مرتبہ متعدد بار 500 دفعہ سازش کا نام لیا گیا۔ اب اس کو نہ جانے کتنی مرتبہ لوگوں نے بار بار سنا، نہ جانے کتنی مرتبہ لوگوں کو تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کے ذریعے بار بار سنایا گیا۔ 70 کے قریب مرتبہ تو انہوں نے غدار میر جعفر اور میر صادق کے الفاظ کو دہرایا، اسے بھی نہ جانے کتنے لوگوں نے سنا۔ جب تک لوگ اتنا کوئی بار بار سنیں گے، ان کے کان میں وہی الفاظ دہرائے جائیں گے، تو خود ان کے سوچنے سمجھنے کی صحیح تو ختم۔ ان کو جو بار بار سنایا جائے گا وہی منوان تسلیم کر لینا ہے، اسی کو مان لینا ہے۔ اب اتنی
उनके पास तो टेक्नोलॉजी नहीं कि वो फैक्ट्स को क्रॉस वेरीफाई करें। इस तरह लोगों को पागल बनाया जाता है, उन्हें बावर करवाया जाता है कि आपके खिलाफ साजिश हुई और लोग मान भी लेते हैं। खैर, सब बातें तो पहले ही सामने आ चुकी हैं। किस तरह ये लोग अपनी सियासत चमकाने के लिए मुल्क की सलामती को दांव पे लगा देते हैं। अहम दस्तावेजात मुबैना तौर पे चोरी हो जाती हैं, न जाने क्या क्या हो जाता है। लेकिन अभी भी अगर लोगों को समझ ना आए तो फिर कोई गैबी ताकत ही समझा सकती है उनको। हमारे तो बस की बात नहीं। हमारा तो काम है आपके सामने हकाइक को रख देना, फैसला आपने खुद करना है। अंटिल द नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज।